बात वो जो रब को पसंद हो। और मेरा और आपका रब ये चाहता है कि हम शैतान के शर से महफूज रहें और इस शर से महफूज रहते रहते नेकियां भी कमाते चले जाएं। तुम्हें मालूम हुआ रसूल अल्लाह ने उस दुआ की तस्दीक कर दी है। हाँ तुम ठीक कह रहे हो, मुझे कल ये बात पता चली थी। सुबह और शाम के अस्कार में वो कौन सा रसूल अल्लाह का पसंदीदा वजीफ़ा है जिसके पढ़ने से पढ़ने वाला एक ऐसी अल्लाह की पनाह में आ जाता है जैसे वो किला बंद हो गया हो और उस किले के मुहाफिज उसकी गार्ड के लिए, उसकी प्रोटेक्शन के लिए उसके आसपास जमा होकर उसको घेर लें और उसको गार्ड करने लगे, उसकी हिफाजत करने लगे। आइए सुबह और शाम के इस अहम तरीन वजीफ़े को, जिसको सुबह हमने 10 दफ़ा पढ़ना है और शाम में 10 दफ़ा पढ़ना है, उसको सुनते हैं, पढ़ते हैं, समझते हैं और उस पर गौर फिक्र करते हैं। ये सच्ची कहानी है बसरा शहर की और ज़माना है 155 हिजरी के आसपास का। इस हदीस के रावी हैं ज़ैद बिन अय्याश अज़रक़ी, जिन्हें इस हदीस में अबू अय्याश के नाम से ढूंढा जा सकता है। हज़रत अबू अय्याश रहमतुल्लाह अलैह एक मशहूर, काबिल भरोसा, काबिल एतबार मुहद्दिस थे, ताबई थे, जिन्होंने सहाबा कराम से बहुत सारी हदीसें सीखी थी, उनसे तालीम हासिल की थी। और अबू अय्याश ने जिसको तालीम दी थी, इनके शागिर्दों में एक ताबई थे हम्माद बिन ज़ैद बिन दिरहम रहमतुल्लाह अलैह, जो कि बहुत काबिल भरोसा ताबई थे। अबू अय्याश की रिवायत वाली उस हदीस की सच्चाई पर आप क्या फरमा रहे हैं? अल्लाह हक है और सच कभी नहीं छुप सकता, बस इंतजार करो। काश अबू अय्याश वाली हदीस ठीक हो। उस हदीस की दुआ बेहतरीन है। हम्माद बिन ज़ैद से ये बात पहुंची गई है, वो फरमाते हैं सब्र करो। इसी हदीस में इनका नाम हम्माद के नाम से आया है। ये दुआ अबू अय्याश से पता चली है। काश मैं रसूल अल्लाह से पूछ सकता। उन्हें रुखसत हुए 70 साल हो चुके हैं। काश। हज़रत हम्माद के ही ज़माने में बुसरा में एक गैर मारूफ शख्स उनके ख्वाब में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। तो उस गैर मारूफ शख्स ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अबू अय्याश रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से कहा कि अबू अय्याश की ये दुआ सही है। वो ये हदीस बयान करते हैं लोगों में, अवाम में, और ये दुआ सिखाते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर। क्या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने ये दुआ सिखाई थी? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू अय्याश रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से उनकी तस्दीक फरमाई कि हाँ, मैंने ये दुआ उम्मत को दी है। ये तस्दीक ताबई हम्माद तक पहुँची। हम्माद बिन ज़ैद बिन दिरहम रहमतुल्लाह अलैह उस वक्त उन्होंने इस दुआ की तस्दीक इस ख्वाब के ज़रिए की और ये पूरी मुकम्मल हदीस हमारे सामने आ गई, जिसके बाद हमारे पास कोई गुंजाइश नहीं बचती है कि हम इस हदीस को डाउट करें या झूठा कहें। अबू अय्याश वाली हदीस जो उनसे रिवायत आई है उसमें 10 दफ़ा पढ़ने का जिक्र है, जिसकी तस्दीक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाई है। सही बुखारी के अंदर यही दुआ उन लोगों के लिए जो कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने दर्जात बुलंद करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को महफूज करना चाहते हैं, तो सुबह और शाम उनको 100 दफ़ा पढ़ने का ये हुक्म है। तो दूसरी हदीस के अंदर 100 दफ़ा का भी है। इसमें आप इसका तर्जुमा पढ़ सकते हैं
کہ اس کو اگر 100 دفعہ بھی پڑھا جائے تو یہ افضل ترین ہوگا. یعنی 10 بار پڑھنا افضل اور 100 دفعہ پڑھنا افضل ترین ہے. اب یہ آپ کی مرضی ہے کہ آپ افضل لیتے ہیں یا افضل ترین لیتے ہیں، یہ آپ اپنی مصروفیات کے حساب سے لے کے چلیے. سب سے امپورٹنٹ بات یہاں پر یہ ہے کہ اس دعا کا ترجمہ اتنا مضبوط اور بہترین قسم کا ہے جو دل میں ایسے اتر جاتا ہے. نہیں کوئی معبود مگر اللہ کے، تنہا ہے اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے بادشاہی ہے اور اسی کے لیے تعریفیں ہیں، اور وہ ہر چیز پر مکمل قدرت رکھتا ہے. اس دعا کو پڑھنے والا صبح اور شام غلاموں کا آزاد کرتا ہے. آپ اس کو ایسے سمجھ لیں کہ کسی بھی جیل کے اندر کوئی ناحق بند ہو، جس نے کوئی جرم نہیں کیا، وہ ناحق قید ہے، مشکل میں ہے، اس کو آپ صبح چھڑوا رہے ہیں اور کسی اور کو آپ شام میں چھڑوا رہے ہیں. روزانہ آپ 2-3-4 اس طرح چھڑوا رہے ہیں. اندر سے کیا خوشی ہوگی، کتنی خوشی ہوگی کہ آپ کسی غریب کو، کسی ناحق کو اس مصیبت سے آزاد کروا رہے ہیں، غلامی سے نجات دلوا رہے ہیں. یہاں پر یہ خوشی ہے. اس سب کا روزانہ کا حساب کتاب ملٹیپلائی جتنی آپ کی عمر ہے اس وقت وہاں پہ آپ کے نامہ اعمال میں سامنے ہوگا. پھر اس میں دوسری جو چیز ہے، 10 گناہ صبح میں اور 10 گناہ شام میں مٹواتا ہے، جو ماضی میں گناہ کیے ہوئے ہوتے ہیں، جو آپ کو بعض دفعہ پتہ بھی نہیں ہوتا مگر آپ گناہ کر چکے ہوتے ہیں، جو آپ نے گناہ جاریہ کر دیا اور وہ آپ کے کہیں گناہ ملٹیپلائی ہو رہے ہیں. 10 صبح 10 شام میں وہ آپ کے مٹ رہے ہیں. آپ کو پتہ ہو یا نہ پتہ ہو، وہ گناہ جو آپ کے شعور میں ہوں یا لاشعور میں ہوں، آپ کے علم میں ہو یا علم میں نہیں ہو، تو وہ 10 گناہ صبح مٹے گا، 10 گناہ شام میں مٹیں گے. اسی طرح 10 نیکیاں صبح میں لکھی جاتی ہیں، 10 نیکیاں شام میں لکھی جاتی ہیں، اور جو 100 دفعہ پڑھتا ہے اس کی 100 دفعہ نیکیاں صبح لکھی جاتی ہیں، 100 دفعہ شام میں لکھی جاتی ہیں. گناہ بھی اس کے 100 دفعہ مٹتے ہیں، 100 دفعہ صبح میں، 100 دفعہ شام میں، جو 100 دفعہ پڑھتا ہے. تو یہاں پہ 10 کی بات ہو رہی ہے ابھی، 10 دفعہ پڑھنے پر. تو 10 نیکیاں صبح میں لکھی جائیں گی، 10 نیکیاں شام میں لکھی جائیں گی. اور ساتھ ساتھ اپنے درجات، صبح میں 10 درجات بڑھواتا ہے، شام میں 10 درجات بڑھواتا ہے. یہ 10 درجات دنیا میں روحانی طور پر اور آخرت میں جنت کے درجے ہیں. دنیا میں تو روحانی طور پر ہوگا، اور اس کی عزت اور دوسرے وقار کے معاملات، ناگہانی آفات سے بچنے کے معاملات، 10 گنا زیادہ پروٹیکشن، یہ 10 درجات اس طرف اوپر اٹھا دیتی ہے. یعنی صبح اور شام میں وہ اپنے درجات بلند کرواتا چلا جاتا ہے. اس کے علاوہ صبح اور شام میں جو شیطان کے شر ہوتے ہیں، انسانی شکل میں شیطان اور جناتی شکل میں شیطان، اس کے شر سے وہ بندہ محفوظ رہتا ہے، یا ان کے شروں سے وہ محفوظ رہتا ہے. صبح کی پروٹیکشن رات تک، پھر شام کی پروٹیکشن صبح تک، پوری ایک سائیکل ہے. جس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ بہت ساری ناگہانی آفات، جس کے اوپر میں نے آیت الکرسی والی ویڈیو بنائی تھی کہ ناگہانی آفات جو سمجھایا تھا کہ اچانک آ جاتی ہیں، تو ناگہانی آفات سے بچت ہو جاتی ہے. ناگہانی آفات سے پروٹیکشن کی ایک دعا یہ بھی ہے. اگر آپ نے وہ ناگہانی آفات کے حوالے سے کانسیپٹ کلیئر نہیں ہے تو آیت الکرسی والی وہ ویڈیو ضرور دیکھیے. اس ویڈیو کے اندر آپ کو صبح شام کے اذکار کا معاملے کی اہمیت کا اندازہ ہو جائے گا. جو ہم بہت سارے وظائف تو پڑھتے ہیں مگر ہمارے معاملات سیدھے نہیں ہوتے ہیں، مگر پھر بھی ناگہانی آ جاتی، پریشانی آ جاتی ہیں، تو ان سے بچت کا کیا معاملہ ہے وہ آپ بہت اچھے طریقے سے سمجھ لیں گے. ضرور دیکھیے، وہ آپ کی علم میں اضافہ ہوگا انشاءاللہ. مگر یہ دعا لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، اس کو پکڑ کے رکھنا بہت ضروری ہے. اور کیا چاہیے، اتنی ساری چیزیں آپ کو مل رہی ہیں، درجات بلند ہو رہے ہیں، گناہ مٹ رہے ہیں، ثواب جمع ہو رہے ہیں، آپ قیدیوں کو آزاد کرا رہے ہیں، اتنا ثواب مل رہا ہے. کیا چاہیے آپ کو؟ اور امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. یہ ڈسکشن میں کوشش کرتا ہوں کہ آسان الفاظ میں اس طرح لے کے چلوں کہ اگلی نئی جنریشن کو بھی یہ سمجھ میں آئے. میں اس کو انگریزی میں بھی بول سکتا ہوں، مگر میں اس لیے آسان اردو کے اندر الفاظ لے کے چلتا ہوں جو بہت زیادہ پڑھے لکھے لوگ نہیں ہیں وہ اس کو آسانی سے سمجھ سکیں.
नई जनरेशन में ये बात आसानी से पेनिट्रेट हो सके। मेरे इस सवाब जारिया में आप अगर यहाँ तक आपने वीडियो देखी है तो शामिल हैं, और आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मेरे लिए सवाब जारिया का बाइस बन गए। इस वीडियो को अगर आप लाइक करेंगे तो ये वीडियो और आगे तक लोगों तक जाएगी। इस वीडियो के कमेंट्स में आप कमेंट्स ज़रूर लिखा करें, तो जिसकी वजह से वीडियो उठती है। इस वीडियो को आगे भी शेयर कीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना व्हाट्सएप चैनल का लिंक दिया हुआ है, अगर आप चाहें तो आप उसको ज्वाइन कीजिए। बहुत सारी चीज़ें जो मैं यूट्यूब पे शेयर नहीं कर सकता वो मैं व्हाट्सएप के ऊपर डालता हूँ। वहाँ की प्राइवेसी बहुत मजबूत है, और वहाँ पे मुझे भी पता नहीं होगा कि किसने ज्वाइन किया और उसका फ़ोन नंबर क्या है, जबकि वहाँ पे दीगर लोग भी एक दूसरे की प्राइवेसी में नहीं देख सकते हैं। ये व्हाट्सएप की तरफ से एक सख्त प्राइवेसी का मामला है, तो व्हाट्सएप के चैनल को ज़रूर आप ज्वाइन कीजिए। बहुत कुछ नए ज़माने के हिसाब से आपको वहाँ पे समझने को मिलेगा। अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। एंड ऑफ दिस वीडियो आपको पिछली वीडियो का भी लिंक मिलेगा और आयतल कुर्सी का भी लिंक मिल जाएगा। अगर आप चाहें तो आप ज़रूर उसको देखिए। अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।